You are watching Kashmir Examiner Live Wire with the latest updates. Senior Apni Party leader and former chairman of Anantnag Municipal Community, Hilal Ahmad Shah, who is also the Apni Party candidate from Anantnag constituency, clarified that they have no connection with the BJP. In an exclusive interview with Kashmir Examiner Live Wire reporter Irfan Khan, Shah emphasized that the people of Kashmir have already given their verdict in the parliamentary elections, where they faced a clear defeat. देखिए, मैं पिछले दिनों से बिल्कुल मैंने अपना जो है मौजू जो है वो क्लियर किया, लोगों के सामने रखा। मैंने ये सबको बताया लोगों को कि जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी जो है वो एक मकसद से बनी थी, कोई उसका एक मकसद था। दो गलतियां पार्टी से हुई। एक गलती हुई जब बीजेपी के प्रेसिडेंट ने जम्मू में किसी मीडिया वाले के साथ इंटरव्यू में ये बताया कि अगर कंवल नहीं खिलेगा तो बैट चलेगा। हमारी मीटिंग हुई, मैंने पार्टी को बोला कि हमें रिएक्शन देनी चाहिए, तो हमें ये बताया गया कि बीजेपी का कोई वजूद ही नहीं है कश्मीर में, हम इस हमारी तरफ से कोई हम इसको यहाँ से रिबटल नहीं देंगे। दूसरी गलती हुई जब पार्लियामेंट इलेक्शन हुआ। पार्लियामेंट इलेक्शन में उस वक्त हमारा जो कैंडिडेट था ज़फ़र इकबाल मनहास साहब, वो पहाड़ी थे, तो एक मीटिंग हुई, वहाँ पर ये बताया गया कि बीजेपी बोल रही है कि हम आपके कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे, और ये कहा उन्होंने कि हमारे पास 5 लाख पहाड़ी है जिनको हमने रिजर्वेशन दी है, वो हमें कहते हैं जहाँ आप बोलोगे, आपने हमारा काम किया है, हम आपके कहने पर कहीं पर भी वोट डाल सकते हैं। तो मैंने वहाँ पर उस वक्त भी कहा कि हमें बीजेपी का सपोर्ट नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हकीकत एक ये है कि बीजेपी का यहाँ पे कश्मीर में कोई उनकी वक़्त है ही नहीं, ज़मीनी सतह पे कुछ नहीं है। और जो बीजेपी ने जुल्म किए हैं, जो ज़बरदस्ती उन्होंने हमारे से 35A 370 हमसे छीना, जो हमेशा तब से लेके आज तक कोई ना कोई शाही नामा बीजेपी की तरफ से आता है जो किसी भी सूरत में हमारे हक में नहीं होता है। हर शाही नामा जो होता है बीजेपी का, वो यहाँ के लोगों के खिलाफ होता है। तो मुझे उस वक्त बताया गया कि आप तजुर्बाकार नहीं हो, आप उम्र से छोटे हो, कि अगर हमारी पार्टी का कैंडिडेट जीतता है और पार्लियामेंट मेंबर बनता है, हमारी पार्टी को बूस्ट मिलेगा। मगर हकीकत वो पार्लियामेंट इलेक्शन में लोगों ने हमें जवाब दिया कि हमारा यहाँ कश्मीरी जो है, कश्मीरी लोग किसी भी सूरत में बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे। और उसमें हकीकत है, जो मैं बार बार कहता हूँ कि उन्होंने जो जुल्म किए हैं वो हमारे दिलों से कभी नहीं निकलेंगे। तो वजह ये थी। तो मुझे फिर लास्ट में हकीकत ये है कि मैं सही निकला, जो पार्टी में लीडर थे वो गलत साबित हुए। पार्लियामेंट इलेक्शन के बाद जब हम बैठे तो हमने कहा, जिस तरीके से बीजेपी का सपोर्ट हमने लिया, उस वक्त हमने प्रेसिडेंट साहब का रिबटल नहीं किया। लोगों ने जिस तरीके से हमें जो जवाब अपने वोट से दिया, मुझे लगता है कि हमें हमारी पार्टी शायद नहीं चलेगी। डिबेट और डिस्कशन के बाद ये फैसला हुआ कि हमारा बीजेपी के साथ कोई भी ताल्लुक नहीं है। हम जिंदगी में कभी, मैं एक सीधा आदमी हूँ और सीधी बात कहता हूँ, मुझे घुमा फिरा के कहने की आदत है ही नहीं। मैं बिल्कुल सफाई से कहता हूँ कि हमने वहाँ पर वादा करके ये रखा कि हमारा कभी भी बीजेपी के साथ आगे कोई भी उनके साथ रिश्ता नहीं रहेगा। क्योंकि वो इसलिए नहीं रहेगा, हम जिनकी वजह से है, जिन लोगों की वजह से हम हैं, जब लोगों के दिल उनके खिलाफ है, ओबियसली जब हम भी ये सोचते हैं कि उनका जो जुल्म जो हमारे दिल में बार बार आता है, जो उन्होंने यहाँ पर डर का माहौल बना के रखा है, लोग बोलना चाहते हैं मगर इतना खौफ रखा हुआ है, कोई बोल नहीं पाता है। अफसरशाही इतनी है कि कोई भी बंदा किसी अफसर के पास जाना चाहे तो कोई अफसर मिलने के लिए तैयार नहीं है, कोई अफसर मिलता नहीं है। तो लोग जो है 10 साल से इंतज़ार कर रहे हैं, जिस दिन ये नोटिफिकेशन निकली कि इलेक्शन हो रहे हैं, मुझे दूसरी बार लाइफ में मैंने वो पढ़ा, नहीं तो एक ही बार आदमी पढ़ता है।
کہ اتنا بھروسہ ہمارا ان کے اوپر سے اٹھ گیا ہے. تو ہم نے جب خیر آباد ان کو کیا, اس کے بعد تیسرے دن انہوں نے ہمارا جو وائس پریزیڈنٹ تھا ذوالفقار چودھری, جو ہماری پارٹی کا تھا, اس کو سیدھے بی جے پی میں لے لیا. اور اس کے بعد کتنے لیڈر انہوں نے لے لیے. ہمیں آج سمجھ آتا ہے, جب میٹنگ میں ہم بیٹھتے تھے تو بی جے پی کی جو پیروی ہے وہ کون کرتے تھے, آج ہمیں سمجھ آ رہا ہے. اور میں سیدھی بات کہوں گا, دل سے کہوں گا کہ ہمارے سے غلطی ہوئی. میں ہلال احمد شاہ لوگوں سے معافی مانگتا ہوں کہ ہم سے غلطی ہوئی. میں پی ڈی پی کی طرف جسٹیفیکیشن نہیں دوں گا. بی جے پی کو لانے والی پی ڈی پی, اور پھر وہ جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں این سی کی طرف سے. جب ان کا وائس پریزیڈنٹ گورنمنٹ آف انڈیا میں یونین منسٹر تھا, گجرات رائٹرز چل رہے تھے, اس نے اپنی کرسی نہیں چھوڑی, وہ جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں. میں ہلال احمد شاہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں دوں گا. میں سیدھے لوگوں کو بولتا ہوں کہ جناب ہم سے غلطی ہو گئی, ہمیں معاف کیجئے, ہمیں بی جے پی کے ساتھ کچھ نہیں ہے. آج جس طریقے سے آپ نے سوال کیا کہ ان کے ایک لیڈر نے آج کہا کہ ساری پارٹیاں ہمارے ساتھ ہیں, میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں یہ پھر بی جے پی کی کوئی چال ہے. میں نے پچھلی بار بولا ہم سے غلطی ہوئی, ہمیں ریبٹل کرنا چاہیے, مگر آج سے ہمارے کوئی غلطی نہیں ہوئی. تبھی پچھلی غلطیوں کا میں نے لوگوں سے مانگی اور دل سے معافی مانگ رہا ہوں. مگر یہ بھی آج کہوں گا کہ یہ اگر آج جیسے آج آپ نے کہا, آپ کی بصادت سے مجھے پتہ چلا کہ انہوں نے ان کے جو آپ نے نام لیا بی جے پی کے لیڈر نے یہ بولا ہے کہ یہ ساری پارٹیاں, مجھے کسی پارٹی کے ساتھ کچھ نہیں ہے, کون ہے کیا نہیں ہے, مگر ہم نہیں ہے. الحمدللہ میں لوگوں کا بہت ہی مشکور ہوں. 5 سال جس طریقے سے میں ہر ایک مصیبت کی گھڑی میں لوگوں کے ساتھ رہا, ان 5 سال میں جو میرے ایز چیئرمین میونسپل کونسل اننت ناگ رہے, اس میں نے شہر کی بہبودی کے لیے ہر ایک سیکٹر میں نے کام کیا. دیکھیں مصیبت کی جب ہم بات کرتے ہیں, 2014 فلڈ آیا, 14,700 گھروں میں گھر گیا. کووڈ آیا, وبا جس کو ہم کہتے ہیں, جان کا خطرہ سب کو تھا. ایڈمنسٹریشن سے کوئی نہیں نکلا. جب پہلا کووڈ سینٹر کھولا گیا یہاں پر 22 ڈگری کالج میں, جو وہاں ایڈمٹ تھے ان سے پوچھے, وہ آج آپ کو بولیں گے. واحد میں تھا, جب وہ رو رہے تھے ان کو کھانا ایسے جیسے وہ کوئی وہاں پر اچھوت تھے. 3 دن سے صفائی نہیں, وہ ادھر سے ان کا دم گھٹا ہوا تھا. واحد میں تھا, میرے سے تو برداشت نہیں ہوا اپنے لوگوں کا ڈر. اس وقت سارے ڈر رہے تھے اپنی جان کی بازی کے لیے. میں پہلا آدمی تھا جو اب گیا. پھر بعد میں ان سارے لوگوں کا مشکور ہوں, چاہے ڈاکٹرز تھے, چاہے ریونیو ڈپارٹمنٹ سے, چاہے ہمارے اس میونسپلٹی میں اس وقت تھا صفائی کرمچاری تھے. پھر کوئی بھی کووڈ سینٹر نہیں ہے جہاں میں نہیں گیا. کوارنٹائن سینٹر پورے ڈسٹرکٹ میں 60% ڈسٹرکٹ میں نے سینیٹائزیشن فیومیگیشن کی. ہاسپٹلوں میں, ڈی سی آفس, کورٹ میں جہاں لوگوں کا آنا جانا رہتا تھا, وہاں پر میں نے ڈی کنٹیمنیشن ٹنلز میں نے وہاں پر لگائی. کہیں پر بھی کوئی گھر میں کہیں پر آگ زدی ہوئی, رات کو دن کو سب سے پہلے میں پہنچتا تھا. لوگوں کے مسئلے مسائل تھے, کسی کا ڈی سی آفس میں, کسی کا پولیس میں, کسی کا کہیں پر جائیں تو کہاں جائے. خالی ایک گھر تھا جو 24 گھنٹے اویلیبل تھا, جو بند کبھی نہیں تھا, لوگوں کے لیے ہمیشہ کھلا تھا. جب بھی لوگ آئے میں ان کے ساتھ گیا, میں نے ان کے مسئلے, ہر مصیبت میں خالی میں تھا جو اویلیبل یہاں پر تھا. ڈیولپمنٹ ہمیں میں نے کی. سینٹیشن کا آپ دیکھیے, اتنا کام کسی نے نہیں کیا جتنا کام میں نے کیا. آج گھر گھر اوپر جاتا ہے. جتنے گاربیج کلیکشن پوائنٹس شہر میں تھے وہ سارے ختم کر دیے میں نے. سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ, 4,000 گھروں کا جو سیوریج ہے وہ سیدھے نکل کے مہندی قدل پہنچتا ہے. باقی جو گھر والے اس کا کام چل رہا ہے. سلاٹر ہاؤس لانے والا میں, میرج ہال بنانے والا میں, جس نے ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر کھولا اشے جی پورہ اہل حدیث عیدگاہ کے سامنے. 1025 بچوں کو آج تک 1025 بچوں کو آج تک وہاں پر کاؤنسلنگ ہوئی, ٹریٹمنٹ ہوا, اور آج عزت کی زندگی بسر کرتے ہیں. لائٹنگ, کے پی روڈ کی بیوٹیفیکیشن, لال چوک کی بیوٹیفیکیشن, لال چوک کی لائٹنگ, پولوں پہ ریڈ کا یہ گولڈن کلر کرنا, فلاور پارٹس لگانا. والز جتنے بھی شہر کے تھے دیکھ کے آدمی بولتا تھا کہ آنکھ بند کرو. ان شہروں کو پراپر طریقے سے پینٹ کیا, گرافٹی کے ذریعے وہاں پر گرافٹنگ کی.
اور بھی جو بیوٹیفिकेशन ऑफ अनंतनाग टाउन का हमने प्लान किया है वो किया. लोग गांव से आते हैं शहर में, बच्चे पढ़ते हैं, स्टैंडों में आते हैं, डाइट हो, 22 डिग्री कॉलेज हो, रानी बाग हो, अच्छाबल अड्डा हो, ITI हो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, इन सब जगह पे ऐसे बाथरूम फैसिलिटी दी जहां पर 3 यूरिनल, 3 लैट्रिन पॉइंट, 2 कमरे नहाने के जैसे बाहर रेलवे स्टेशन वगैरह में होते हैं. ये कंसेप्ट किसने लाया? ये हिलाल अहमद शाह ने लाया. और जनरल बस स्टैंड में ऐसे पैटर्न का बनाया, उसमें ऊपर जो हमारी बहनें बेटियां वहां पर आती थी, बच्चों को दूध देना होता था, फीडिंग 2 रूम भी वहां पर मैंने रखे थे. ब्यूटिफिकेशन में यूरिनल अलग अलग जगह रहेंगे, वाटर पॉइंट्स रहेंगे, मिनरल वाटर पॉइंट्स, ऑलरेडी उसका काम चल रहा है. उसमें बहुत और सारी चीज़ें हैं. किस सेक्टर में काम नहीं किया? हेल्थ सेक्टर की आप बात कीजिए, सिटी स्कैन, डायलिसिस सेंटर, ये हिलाल अहमद शाह ने कोशिश की और वहाँ पर अवेलेबल है. किस हॉस्पिटल में आपने देखा एक ही इमरजेंसी दरवाज़ा है और उधर से आना उधर से ही जाना? दूसरा दरवाज़ा खुलाया मैंने. आज दूसरा एक से इन है, एक से आउट है. बाईपास यहाँ पर था, उस वक्त प्लानिंग प्रॉपर नहीं की गई, 10 फुट विड्थ रखी मैंने प्रॉपर प्लानिंग के साथ. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के पीछे से लेके डोनी पावा तक 40 फुट का रोड आज देखिए आप, कंप्लीशन पे है, 90% कंप्लीट है. बनाने वाला हिलाल शाह. मैं ये गुजारिश करूँगा, मैंने बेलूस खिदमत की आपकी, मैंने शहर के लिए बहुत कुछ किया, मगर बहुत कुछ करना बाकी है. मैं आपसे आपके ज़रिए लोगों से मुतबाना गुजारिश करता हूँ लोगों से कि मुझे एक मौका दीजिए.